वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज सऊदी अरब के दौरे पर रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म कल रियाद में अरब इस्लामी सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में गजा और लबनान पर इसराइली जारहियत से पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म फ़लस्तीन कॉज़ के लिए पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत के अज़्म का इआदा करेंगे। मौसमियाती तब्दीलियाँ कुर्रे अर्ज़ को दरपेश अहम चैलेंजेस सूरत हाल पर गौर के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की ज़ेर एहतमाम आलमी कॉन्फ्रेंस COP29 का आज़रबाईजान में इनेकाद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 12 और 13 नवंबर को बाकू का दौरा करेंगे। वर्ल्ड लीडर्स क्लाइमेट एक्शन समिट में पाकिस्तान का मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में उजागर करेंगे। पाकिस्तान संगीन मौसमियाती चैलेंजेस के साथ माहौलियाती इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद करेगा। लॉस एंड डैमेज फंड के तहत मुतासरा मुल्कों से ताउन बढ़ाने पर जोर देंगे। पाकिस्तान टेलीविजन के COP29 को कवरेज के लिए खुसूसी इंतज़ामात। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार का दौरा है सऊदी अरब। मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री, मस्जिद नबवी में नवाफिल अदा की और मुल्क की सलामती और तरक्की और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद और खुशहाली के लिए दुआ की। इसहाक़ डार रियाद में इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा इजलास में शिरकत करेंगे। कोयटा रेलवे स्टेशन धमाके के शोहदा की नमाज जनाजा कोयटा गैरिजन में अदा। आर्मी चीफ, विफाकी वज़ीर दाखिला, गवर्नर और वज़ीर आला बलोचिस्तान की शिरकत। CMH कोयटा में जख्मियों की अयादत। ऐसे बुज़दिलाना इक़दामात दहशत गर्दी के खिलाफ हमारे अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। जनरल सैयद आसिम मुनीर। बलोचिस्तान में दहशत गर्दी, गैर मुल्की असलहे, वर्दी और आलात का इस्तेमाल। BLA ने कोयटा खुदकुश हमले में मुलव्विस दहशत गर्द मोहम्मद रफीक बजिंजो की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। दहशत गर्द सर से पांव तक गैर मुल्की असलहे और सामान से लदा हुआ है। US मेरीन कोर का यूनिफॉर्म पहने खुदकुश बमबार मोहम्मद रफीक ने अमरीकी साख्ता M4 राइफल उठा रखी है, जो अफगानिस्तान में डॉलरों से खरीदी जा सकती है। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके स्पिनवॉम में खुफिया इतलात पर सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई। 6 खवारिज वासिल जहन्नुम, 6 जख्मी। बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। हलाक खवारिज दहशत गर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों के साथ बेगुनाह शहरियों के कत्ल में भी मुलविस रहे। सदर आसिफ अली जरदारी का शिमाली वज़ीरिस्तान में खारिज के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। सिक्योरिटी फोर्सेज की पेशावराना महारत की तारीफ। सदर ममलिकत का दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के कौमी अज़्म का इज़हार। पाकिस्तान की बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेज दहशत गर्द अनासिर के खात्मे के लिए कार्रवाइयाँ जारी रखेंगी। आसिफ अली जरदारी। शिमाली वजीरिस्तान में फितनल खवारिज के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और जवानों की पजीराई। सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशावराना सलाहियतों की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म का मुल्क से दहशत गर्दी के खात्मे तक जंग जारी रखने के आज़म का इआदा। अवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी हुकूमत पंजाब की अव्वलीन तरजीह। चीफ मिनिस्टर चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम के तहत 530 बच्चों का कामयाब ऑपरेशन। प्रोग्राम के तहत पंजाब ही नहीं, खैबर पख्तूनख्वा समेत दीगर सूबों से आने वाले बच्चों का भी इलाज होगा। हर बच्चे की सेहत अहम है, बच्चों की जिंदगियां बचाने की सरतोड़ कोशिश करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज। SIFC की कोशिशों से पाकिस्तान में सरमाकारी के लिए साजगार फ़ज़ा की तश्कील। कतर और सऊदी अरब का मुख्तलिफ शोबों में सरमाकारी का ऐलान। कतर की तिजारत, सकाफत और दीगर शोबों में $3 अरब की सरमाकारी। सऊदी अरब भी पाकिस्तान की ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, सेहत, तालीम, मादनियात के शोबों में $2.8 अरब की सरमाकारी करेगा। दोनों मुल्कों के साथ मुआहदे पाकिस्तान पर गैर मुल्की सरमाकारों के एतमाद का वाज़ेह सबूत है। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मोक की शिद्दत बरकरार। मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर। स्मोक में इजाफे के बायस शहरी बड़ी तादाद में गले और फेफड़ों के इन्फेक्शन में मुब्तला। फ़ज़ाई आलूदगी के तदारुक के लिए पंजाब भर में ज़िले इंतज़ामिया मुतहर्रिक। अवाम से एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद की अपील।
मशरक़ी वस्ता में इसराइली जहरियत जारी। शिमाली गजा पर अल-सुब इसराइली बमबारी में 39 फ़लस्तीनी शहीद और मुतादिद जख्मी। जबालिया पनाहगज़ीन कैंप पर किए गए हमलों में मुतादिद घर तबाह। गजा शहर पर इसराइल के हमले में 5 जबकि दीर उल बलाह में खैमा बस्ती पर बमबारी से 2 फ़लस्तीनी जाँ बहक हुए। लेबनान पर भी सहूनी फोर्सेस की बमबारी। तिब्बी अमले के 3 कारकुनों समेत 34 अफराद शहीद और मुतादिद जख्मी। कतर की फ़लस्तीन इसराइल सालसी बंद करने की तरदीद। गजा में जंगबंदी के लिए सालसी से दस्तबरदार नहीं हुए। गजा में जंगबंदी के हवाले से सालसी से दस्तबरदारी के बारे में गर्दिश करने वाली खबरें बेबुनियाद हैं। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा कतर। मणिपुर में खूनरेजी की नई लहर। मेती मलेशिया की अस्करियत पसंदों का लकी कबीले के बाशिंदों पर हमला। 3 अफराद हलाक, 17 घर, 3 दुकानें नजर आतिश। मई 2023 से जारी नस्ली फसादात में सैकड़ों अफराद मारे गए। 60,000 से जायद अफराद बेघर हुए। बड़ी तादाद में घर, कारोबारी मराकज़ और इबादत गाहें तबाह। मोदी हुकूमत हालात पर काबू पाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम। बाबा गुरु नानक के 555वें जन्मदिन पर सिख बरादरी के लिए बड़ा तोहफा। गुरुद्वारा जन्म स्थान ननकाना साहिब में 4 मंजिला नए रिहायशी ब्लॉक की तामीर का काम मुकम्मल। 3000 से ज़्यादा सिख यात्रियों को रिहाइश की बेहतरीन सहूलियात मुहैया होंगी। नए रिहायशी ब्लॉक की तामीर पर सिख यात्रियों का इजहार मुसर्रत। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज साइंस बराए अमन व तरक्की का दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद दुनिया भर में होने वाली साइंसी तहकीक और तरक्की के फरोग के साथ आलमी अमन के क़याम में साइंस की अहमियत को उजागर करना है। पर्थ में तीसरा और फैसला कुन वनडे। ऑस्ट्रेलिया का पाकिस्तान को 141 रन का हदफ। ऑस्ट्रेलियाई बैटिंग लाइन पाकिस्तानी पेसर्स के सामने रेत की दीवार साबित। पूरी टीम 31.5 ओवर्स में 140 रन पर आउट। शाहीन शाह अफरीदी और नसीम शाह की 3-3 विकेट्स। हारिस रऊफ ने 2, मोहम्मद हसनैन ने 1 खिलाड़ी को आउट किया। नंबर पर ईपीएल के मैचेस देखिए पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं हुमा मलिक। नाज़रीन खेल की खबरें लिए मैं आपके साथ हूँगा समी इकबाल। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको आगाह करेंगे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सऊदी अरब में मुश्तरका अरब इस्लामी सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। सरबराह इजलास 11 नवंबर को रियाद में होगा। मज़ीद तफसील इस रिपोर्ट में। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए दूसरा मुश्तरका अरब इस्लामी सरबराह इजलास सऊदी हुकूमत की तजवीज़ पर बुलाया गया है। सरबराह इजलास गुज़श्ता साल नवंबर में रियाज में होने वाले गैर मामूली मुश्तरका अरब इस्लामी सरबराह इजलास के तनाजुर में हो रहा है। दूसरी मुश्तरका अरब इस्लामी सरबराह इजलास में गजा और दीगर इलाकों की सूरत हाल पर गौर होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सरबराह इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इजलास में सरबराहानी मुमलिकत व हुकूमत, अरब लीग और इस्लामी मुल्कों की तंजीम OIC के आला हुक्काम शिरकत कर रहे हैं। सरबराह इजलास में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ फ़लस्तीन काज के लिए मुकम्मल हिमायत के अज़म का इयादा करेंगे। मोहम्मद शहबाज शरीफ गजा में जारी नस्ल कुशी को रोकने और फौरी गैर मशरूत जगबंदी का मुतालबा करेंगे। वज़ीर आज़म खित्ते में इजराइली जारहियत व मुहिमजोई को भी फौरी रोकने का मुतालबा करेंगे, जिसकी वजह से मशरक़ वस्ता के मुल्कों की सलामती को खतरात लाहक हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास समेत हर आलमी फोरम पर मजलूम फ़लस्तीनी बहन भाइयों की आवाज़ बने हैं। उन्होंने गजा में इसराइली जारहियत की भरपूर मजम्मत, फौरी जगबंदी, गजा में इमदादी सामान की फराहमी और आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि वो इसराइली जारहियत पर इसको जवाबदेह बनाए। This is not just a conflict, this is systematic slaughter of innocent people of Palestine.
We must act now and demand an immediate end to this bloodshed. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت کی روشنی میں پاکستان سے مظلوم فلسطینی اور لبنان کے بہن بھائیوں کے لیے امدادی سامان کی فراہمی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ پاکستان میں مختلف ادارے اور مخیر حضرات بھی اپنے بھائیوں کی مدد میں مصروف عمل ہے۔ پاکستان فلسطینی عوام کے لیے بین الاقوامی تحفظ چاہتا ہے اور 4 جون 1967 بارڈر کے مطابق ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کا مطالبہ کرتا ہے جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو۔ سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی عرب لیگ اور اوائسی ملکوں کے رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی متوقع ہیں۔ محمد شاہد، پی ٹی وی نیوز۔ لیڈرشپ اور ورکروں کی طرف سے جناب سینیٹر زاہد خان صاحب، اس کے بھائی ایوب خان صاحب کا ذکر میں نہ کرو۔ میں اور زاہد خان صاحب تو اسلام آباد میں ہوتے ہیں، مگر اگر آپ کے پیچھے گھر میں اسی طرح نہ ہو کہ اس حجرے ڈنڈے اور لوگوں کی خدمت تحصیل تانہ کو قائم دائم رکھ کے تو پھر وہ کام نہیں ہو سکتا ہے۔ تو میں نے ایوب صاحب کے بارے بھی ہر ایک بندے سے بہت اچھے الفاظ سنے اور ہر ایک کی خواہش سنی کہ دن رات اپنے علاقے کے لوگوں، اپنے حلقے کے لوگوں، اپنے ضلع کے لوگوں کی خدمت کرتا ہے۔ تو اسی کا کیونکہ اگر آپ یہاں وہی کوئی کام کریں تو وہی اس کے ثمرات ملتے۔ ساتھ ساتھ آپ کے پورے، یہ آپ ایک نام نہیں کہ زاہد خان صاحب یا ایوب خان صاحب جو اس کا بھائی یہاں الیکشن لڑتا ہے اور سیاست کرتا ہے، مگر آپ کا ایک بہت بڑا جمبہ جس کو ہم پشتو میں ڈالا کہتے، اور آپ نے ثابت کر دیا کہ اس دیر جیسے مشکل ترین علاقے میں آپ نے ہزاروں کی تعداد میں ووٹ لیے اور ہر دفعہ لیے اور ڈٹ کر خواہ وہ تحصیل کی الیکشن ہے، قومی اسمبلی کے ہے یا صوبائی اسمبلی کے۔ تو میں آپ کے ان ہزاروں ساتھیوں کو، یہ ایک نام نہیں ہے، آپ کے پیچھے ہزاروں ساتھی ہے، میں ان تمام ہزاروں سپورٹروں کو، ساتھیوں کو، اور آج مجھے یہ بھی حیرت ہوئی، میں گریس اسٹیشن میں افتتاح کر رہا تھا، میرے ایک جماعت اسلامی کا دوست ملا، میں نے وہی رکن تھا، میں نے اس زمانے میں خواہش کا اظہار کیا کہ ہمارے ساتھ آ جائے۔ آج انہوں نے بھی مسلم لیگ میں شمولیت، جماعت اسلامی سے بھی لوگ اس کے ساتھ آئے، پاکستان پیپل پارٹی سے بھی ہے اور دوسرے پارٹیوں سے۔ تو میں سب آنے والوں کا، سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور انہیں یقین دلاتا ہوں میں خود ورکر بندہ ہوں اور ورکر کی عزت پر یقین رکھتا ہوں، عملی کام پر یقین رکھتا ہوں۔ فیلڈ میں 2 باتیں، ایک آپ کو سوچنا ہے کہ ملک کے لیے کون سی پارٹی، کون اس ملک کو بحرانوں سے نکالنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ آپ کو یہ سوچنا ہے ہر ایک بندے کو، یہ ملک ہم سب کا ہے، جس نے جو بھی فلیگ لگائے پاکستان سب کا ہے۔ اگر پاکستان ہو یا خوشحالی ہو تو یہ ملک آگے جائے گا اور ہر ایک اپنا سیاست کرے گا۔ آج جو ہم دیکھ رہے ہیں، کبھی اس جگہ جلسہ، دوسری جگہ، اگر پاکستان قائم دائم ہو تو تب یہ ہوگا۔ تو ایک تو ہر ایک کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ سوچ لے کہ کون سی پارٹی، کون سی لیڈرشپ ہے جو جنون پاکستانی ہے اور پاکستان کی خدمت کر سکتے ہیں، اس کو آگے لے جا سکتا ہے۔ تو ہر ایک کو یہ جواب ملے گا کہ وہی نواز شریف صاحب کی قیادت میں شہباز شریف صاحب کی طرح مشین کی طرح کام کرنے والا، جو اس انتہائی ٹینس حالات میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں، ملک میں بھی آپ حالات دیکھ رہے ہیں کتنے ٹینس کر رہے بعض لوگ، کیا کیا ایجنڈے، کیا کیا سوچ فکر کے سیاسی استحکام یا نہ آ جائے، کیا کیا ایجنڈے انہوں نے رکھے ہوئے، بیرونی دنیا سے ریموٹ پر کنٹرول ہو رہا ہے۔ مگر ان تمام مشکلات کے باوجود میں داد دیتا ہوں اپنی لیڈرشپ، شہباز شریف، اپنے الائز اتحادیوں، سب کو اور اس کی ٹیم کو، کہ اس مشکل ترین حالات میں بھی پاکستان کی معیشت کو سنبھالا ہوا ہے۔ حیرت کی بات ہے کہ وہ 38% مہنگائی سے 7% پر آنا معجزے اور خوابوں سے کم نہیں ہے۔ سٹاک ایکسچینج کی آپ دیکھ لیں، اتنی بلندی پر جانا
جس کی پاکستان کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. زر مبادلہ کی ذخائر آگے لے کے جانا، اس کی بھی آپ دیکھ رہے. سود کی شرح 22-23% سے 15% پر آنا، اور اس ملک میں ہر ایک فیلڈ میں بیرونی دنیا میں آپ شنگھائی کانفرنس دیکھیں، شنگھائی آرگنائزیشن کانفرنس اسلام آباد نے کہ اتنی ممالک کی لیڈرشپ آئی. بیرونی دنیا میں بھی اپنے آپ کو ثابت کرنا اور اندر بھی مختلف چیلنجز پر قابو پانا، خواہ بجلی کے چیلنجز ہو خواہ دوسرے چیلنجز ہو. تو یہ سب کی فرض بنتی ہے کہ سب سے پہلے پاکستانی ہوتے ہوئے دیکھ لے کہ کون سی پارٹی اور کون سی لیڈرشپ ہے جو اس ملک کی خدمت کر سکتا ہے. یہ آپ کے ہر ایک کا فرض بنتا ہے. اور پھر اس خدمت میں زاہد خان صاحب کی بات بار بار اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ اس خدمات کو ہائی لائٹ کرنا یہ بھی ہر ایک بس کی کام نہیں ہے. آپ سب کچھ کرتے ہیں آج کل اس طرح سوشل میڈیا اور دوسرے چیزیں کہ آپ کے اچھے سے بھی برا بنانے میں ماہر ہے. آپ کو حیرت ہو جائے تھے کہ کس طرح چیزیں نکالتے. رات کو مجھے کسی نے ایک اس طرح پوسٹ بھیجا کہ آپ نے کسی کے ساتھ ہاتھ ملائے، تصویر لی اور وہ چائنا میں گرفتار ہوا. وہ یہ کہتے کہ فلائی میں مجھے حیرت ہوئی کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو اس حالات میں اسی طرح لوگ جو آپ کے ان کارناموں کو ہائی لائٹ کر سکتے، سچ بول سکتے ڈٹائی سے، تو وہی خصوصیت زاہد خان صاحب میں موجود ہے. انشاءاللہ تعالی اس سے ہمیں صرف دیر کی سطح پر نہیں پورے ملک کی سطح پر انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا. مسلم لیگ کو بھی فائدہ ہوگا اور پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. مجھے حیرت ہوئی ان لوگوں کو جو پہلے کیا کہہ رہے تھے امریکہ کے بارے، جو کہتے ہیں غلامی نامنظور. کل میں نے دیکھا سوابی میں اس غلامی نامنظور والوں نے اتنی غلامی منظور کی کہ امریکہ کا جھنڈا پاکستان میں بھی لہرایا جلسے میں. شرم کرو. اسی طرح جھوٹے لوگوں پر لعنت بھیجنا چاہیے، اینٹی پاکستانی لوگوں پر کہ کل آپ کیا کہہ رہے تھے اور ابھی جھوٹ کا سہارا لے کر آپ کیا میسج دینا چاہتے. کیا وہ امریکہ کا جھنڈا کل نہیں تھا جو آپ نے جھوٹ کا سائفر لہرا کر اور اپنے قوم کو گمراہ کرنے کی کوشش کی؟ آج وہ جھنڈا تبدیل ہو گیا ہے اور آپ اس خوشی میں نہ رہے. آپ اس ٹرمپ کی خوشی میں، ہر ایک ملک کی اپنی پالیسی ہوتی ہے. یو ایس اے کی اپنی پالیسی اور پاکستان کی اپنی پالیسی. ابھی آپ اس میں کہ ٹرمپ کے نام سے نعروں ملے گا، کبھی نہیں ملے گا. آپ کو کبھی نعروں نہیں دیں گے. آپ کو پاکستان کی عدالتوں اور کورٹس کو فیس کرنا ہوگا. اپنی وہی صفائی دینے ہوگی. ہمیں ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے، اسی طرح نہیں ہے. آپ کو یہاں فیس کرنا ہوگا. اس خوشی میں نہ پڑ جائے. اور میں ان لوگوں کو کہتا ہوں کہ اسی پر بھی غیرت کھاؤ اور وہ بھی معافیا مانگو کہ پاکستان کے خلاف کیا کہ شہیدوں کی قبروں کی آپ نے کتنی بے حرمتی کی. پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ ساتھ جو لوگ شہید ہو گئے ان کی بھی بے حرمتی کی. آپ اس کی معافی مانگے. آپ تو پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کے پیچھے وہی آئی ایم ایف کو کتنے خطوط لکھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے. آپ نے وہی کتنی لابنگ کی اس پر معافی مانگے. وہی کتنے انویسٹمنٹ اور یہودی لابی کو اکٹھے کر کے کہ امریکہ کے 60 کانگریس مین اور یو کے 20 کانگریس مین کیا کون سی خصوصیت ہے اس بندے میں کہ اس کے لیے لیٹر لکھتے اور اس کی ڈیمانڈ کرتے. کوئی بات ہوگی نا. خصوصیت تو میں اور پاکستانی جانتے کہ اس کی کون سی خصوصیت کیریکٹر اور کارکردگی رہے. وہ کارکردگی ہم سارے جانتے. اس کی 4 سال مرکز میں حکومت رہی اور تیسرا ٹینیور کے پی کے میں. آپ کے پی کے کی عوام سے بہتر کون جج ہو سکتا ہے اس پارٹی اور اس کی لیڈرشپ کی پرفارمنس اور ڈیلیوری کے بارے کہ اس نے کیا کیا ہے، ڈیلیور کیا. آج آپ دیر کے لوگ کہہ رہے آپ نے مینڈیٹ دیا ہے
सूबे मरकज हर में उसको नुमाइंदगी दी है। या तो कोई मसला होना ही नहीं चाहिए था, या तो दूध और शाद की नहरें पहले चाहिए थे, या अगर गैस लाए जायद खान साहब ने उसी टाइम में कहता था कितना जोरावर सेनेटर है। हम मुखालिफत में थे मगर मैं उसको दिल में दाद देता था कितना जोरावर बंदा है कि वही इसे खींच कर वही आगे लेके गया और ये लोगों को। मगर उसकी जब ये आउट हो गया, वो आ गया, आपने देख लिया कि क्या हो गया। वही एक्सप्रेसवे जो नवाज शरीफ साहब की दौर में 16, 17, 18 की एडीपी में आई, चित्राल तक किसने निकाला, किसने एडीपी से बाहर फेंक दिया? इस पीटीआई वालों ने निकाल दिया। तो फिर उसको वोट देने की क्या तो कवर जस्टिफिकेशन बनती है? ये वक्त साबित कर देगा, इन लोगों को रियलाइज हो जाएगा, एहसास हो जाएगा। तो कोई देने वाला है नहीं, मगर हमारा एजेंडा हमारी पार्टी का और हमारा सबका, हमारे कायद का देने का एजेंडा है इस मुल्क में इंशाअल्लाह ताला। मैं कल भी बात की, छुट्टी का दिन था, मेरे चेयरमैन एनएचए सिटी कम्युनिकेशन से वही जो आपका एक प्रोजेक्ट चकदरा से लेकर आगे चित्राल तक जाना है, कुरियन एग्जियम, कुरियन बैंक, कुरियन गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें हम इंतहाई तेजी ला रहे हैं और हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि उसकी जल्द अज जल्द टेंडरिंग हो और ये एक इंटरनेशनल लेवल का रोड बन जाए और इंशाअल्लाह ताला बन के रहेगा। इंशाअल्लाह ताला ये आवाम को एक तोहफा देंगे फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से और मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन की तरफ से। मेरे साथ कम्युनिकेशन के सारे अफसरान यहाँ आए हुए, नीचे के बैठे हुए, वही हमारी उनके साथ मीटिंग हुई है कि ये रोड की हालात बिल्कुल साथ साथ बड़ा प्रोजेक्ट चलता रहेगा, मगर उसकी यादीर तक दोबारा जगह जगह स्पार्ट होने चाहिए, कारपेटिंग होनी चाहिए। इंशाअल्लाह ताला इस नवंबर के महीने में और दिसंबर के महीने में इसको दोबारा रीकारपेट कर दिया जाएगा, जबरदस्त बना दिया जाएगा। ये पूरे दीर की आवाम का मुतालिबा है। जरूर गैस की बात आप लोग कर रहे हैं, जो जायद खान साहब शोरों में जब मुझे पहला मौका मिला चकदरा तक एंटर करने की कोशिश की, मेरा और उसका एक ही सोच है कि कुछ काम करना है, और फिर उसने आगे हिम्मत की यहाँ तक ले आए। इंशाअल्लाह ताला गैस पर पाबंदी उठ जाए तो आप सबसे सरफहरिस्त होंगे, जो लोग महरूम रह गए उन तक पहुंचाने की भरपूर कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बिजली के आपकी जो मसाइल हो, जरूरी नहीं है कि मैंने स्टेज पर ऐलान किया नहीं किया, हमारी जो बस में हो जरूर आपका साथ देंगे, आपकी मदद करेंगे। हमारा एजेंडा सोच फिक्र है, अगर टैक्स की बात आई आपके एजेंडे में शामिल है। मैंने भरपूर 2 दफा कैबिनेट में आपका नुमाइंदा रहा, इस केपी के और मलाकंड डिवीजन से 2000 पिछला जो हुकूमत थी 23 से 24 तक भी लड़ के 1 साल एक्सटेंशन ली, और इसी दफे भी अकेला लड़कर आगे आपके लिए जून 2025 तक दोबारा एक्सटेंशन ली, जिसकी गाड़ियों पर और वो जो कस्टम एक्ट 2016 में लागू हुआ इसके खिलाफ भी भरपूर तगुदो की। हमारी मजीद भी जब वक्त आ जाए, पहले भी कोशिश किए, आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला इसकी इलाके के बेहतर। हम ये नहीं कहते कि हम कोई मुबर्रा एग्जम्प्टेड लोग हैं, मगर हम ये कहते हैं कि हम पसमानदा लोग हैं। ये खित्ता पसमानदा है, डेवलपमेंट नहीं हुए, दहशतगर्दी का शिकार रहा है। इसमें सैकड़ों हजारों के लोगों के जाने गए दहशतगर्दी के खिलाफ, पहले भी और अब भी दहशतगर्दी के जद में, तो उनको एक स्पेशल स्टेटस इसलिए देना चाहिए। सैलाबों की नजर हो गई, आप इस रोड से हम नीचे आते आप देख रहे क्या क्या असर हुआ है। दूसरे मुश्किलात ज़लज़ले, या उसी टाइम में मैंने नवाज शरीफ साहब को भी लाया था अपर लोअर दीर बाजौर तक। तो इस तरह एक मुतासरा वो मर्ज सके या मलाकन डिवीजन, हमारा सबके लिए एहतराम है। हम बात करते कोई दूसरी तरफ न लेके जाए, हमारे लिए पूरा सूबा सारे एक कोने से हम चाहते हैं कि हर जगह डेवलपमेंट तरक्की हो। मगर वो टैक्सेशन और इसकी बात हुई, हमने जरूर कि इन लोगों को इसी लेवल पर लाया जाए या डेवलपमेंट नजर आ जाए। मगर बदकिस्मती के वो सूबे वाले, हमारा डिमांड उस सूबे से भी है। अगर आप मैंडेट लेते फिर बुला देते, क्यों देने की बजाय उन लोगों से ले लेते जो आपके जेब में, वही निकालते आपसे। देना तो बहुत बड़ी बात है। तो
तो ये सारे डिवीजन के अवाम की सूबाई हुकूमत से भी उनका हक बनता है पूछ ले, और मरकजी की हुकूमत ने भी हम उनका साथ दिया भी है, देते रहेंगे कि उनको इस तरह एक खसूसी हैसियत और उनके मसाइल हल करने को तवज्जो दी जाए। मगर ये बात मैं यादीर के अवाम से तवक्को, ये तो एक बात करने के लोग हैं, सीधे साधे पूरी दुनिया में भी पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते, खासकर गल्फ कंट्रीज में हम जाते हैं तो हर जगह दीर की नुमाइंदगी नजर आती है, वही कमा के यहाँ भेज देते। हम उनके भी मसाइल जो बाहर हैं उनको हल करना चाहते, हम उन टीचर्स के लिए भी इस तरह नाहल हुकूमत आई है, शर्म उसको करना चाहिए। एक तरफ कहते हैं मैं PIA खरीदूंगा, खुदा के लिए यार, PIA खरीदने की बात है, और अपने प्राइमरी टीचर्स को तनख्वाहें और उनके अलायंसेस और उनके जायज डिमांड पूरे करने के लिए आपके साथ न टाइम है और न पैसे है। कितनी शर्म और अफसोस की बात है। वही जो लोग स्ट्राइक और हड़तालों पर है, उसके साथ बैठने के लिए भी आप शराइत लगा रहे हैं कि वज़ीर आला तब बैठेंगे कि आप उठ जाए और चले जाए और फलाह हो जाए। यार वज़ीर आला कोई आसमान से आया हुआ है? हम कोई एक ही लोग है, हमें अपने लोगों को सुन लेना चाहिए, उनके जायज डिमांड में उनका साथ देना चाहिए। मैंने उसी दिन भी कहा था इस्लामाबाद से, आज भी कह रहा हूँ KPK से कि हम उन मजलूमों के साथ हैं उनके जायज डिमांड्स में। हम उसे ये भी कहते हैं और उनकी नुमाइंदों के फर्ज बनता है, मैं उसके नुमाइंदों को कहता हूँ कि आपको लोगों ने इसलिए वोट दिया है कि वही से पैसे लेकर चीफ मिनिस्टर तकसीम करेंगे, सवाबी में इतने लोगों को लाए, इस्लामाबाद पर हमला करने के लिए इतने लोगों को लाए, इतने MNA की जिम्मेदारी बनती है और इतने MPA की जिम्मेदारी बनती है। क्या आप इसके लिए गए? आप इसके लिए गए सूबाई असम्बली और कौमी में? क्या आपका फर्ज है कि इन लोगों के मसाइल हल करे, उनके लिए लड़े, उनकी बात करे? उनकी तो 7-8 महीनों में बारी नहीं आई इन लोगों के मसाइल की, तो उनकी बारी आनी चाहिए डटकर, उनके लिए लड़े, उनके लिए बात करे, तब आप समझेंगे कि मैंने अपना रिस्क हलाल किया। इन नारों से स्टेट के खिलाफ आपको लोगों ने, इस दीर के अवाम ने, KPK के अवाम ने आपको स्टेट के खिलाफ लड़ने के लिए वोट नहीं दिया, आपको वोट दिया इस दीर और सूबे की खिदमत के लिए। तो आप उस सूबे और इस दीर की खिदमत की बारी कब आई है, उसकी बारी ले आओ। ये बारी न ले आओ कि एक करट्टा लगाए हुए कैदी नंबर ये और कैदी नंबर वो, उससे कुछ ही नहीं बनेगा। उसको ये सारे चीजें फेस करने होंगे, मगर जो लोगों ने मैंडेट दिए तीसरी दफा, आप उसके सामने जवाब दे, उसकी बात करे, उसके लिए लड़ो। और मैंने हमेशा कहा है, सियासत अपनी अपनी ये सुबह हम सब का है, उसके हुकूक और राइट्स के लिए हम किसी पीछे नहीं होंगे, आगे होंगे, लड़ेंगे। और अब तो जाहिद खान साहब का आवाज भी कोई दबा नहीं सकता है, ये भी बुलंद कर रहे हैं। मगर एक तरीक़ाकार है, मैंडेट आपके साथ है, असम्बली आपके साथ है, हुकूमत आपकी है, तो क्या आप अपनी असम्बली इन रिजोल्यूशन के लिए सिर्फ इस्तेमाल कर रहे हैं? वही सिर्फ नारे लगाने के लिए, दूसरे को गालियां देने के लिए, वही सिर्फ स्टेट पर हमले के लिए, कि इस सूबे की खिदमत के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। जब इस सूबे की खिदमत के लिए इस्तेमाल करेंगे तो हम उसे दरेग नहीं करेंगे, इंशाअल्लाह ताला साथ खड़े होंगे जब इसकी बारी आ जाए। तो आप सबका, मैं बात लंबी हो रही है, उसने कोई पासपोर्ट काउंटर की बात की है, जरूर मैं बात करूंगा। और इससे ज्यादा भी, इसलिए मैं ज्यादा चीजों में जाना नहीं चाहता हूँ, छोटे छोटे में वो कोई बात नहीं कि मैंने जलसे में कह दिया नहीं कह दिया, जो हमसे हो सकता है। सारे डिपार्टमेंट के लोग अब भी यहाँ मौजूद आए हुए, फिर भी आएंगे, आप भी आएंगे, हम उनके दफ्तरों में भी जाएंगे और आपके मसाइल हल करेंगे। आखिर में मैं एक दफा फिर जाहिद खान साहब और उसके हजारों साथियों जो आज मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब की काफिले में मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए, एक दफ़ा फिर उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और अपनी तरफ से खसूसी यकीन दहानी किया, जो इत्तेमाद और ट्रस्ट आपने हम पर किए और मुझे से नाचीज़ पर किया है। मैं तो भी इन पहाड़ों से ताल्लुक़ रखने वाला, सिर्फ दौड़ने वाला, मेहनत, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला आप मायूस नहीं होंगे, आपके साथ खड़े होंगे, इकट्ठे लड़ेंगे। आप बड़े, मैं छोटा हो, आपसे रहनुमाई लेते रहेंगे, आपसे गाइडेंस लेते रहेंगे और उसमें आके
इन लोगों की मसाइल हल करने के लिए अपना रोल अदा करेंगे। मैं अपने पार्टी का आज के बाद इसमें कोई नई पुरानी नहीं है, आप सारे एक है। जब आपका लीडर है कि नवाज शरीफ, जब आपका निशान है कि शेर, तो इसमें कोई नया पुराना नहीं है, साथ है कि मगर मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो पहले से हमारी मौजूद पार्टी, उसको भी मैं बिल्कुल उसका मशकूर हूँ, उसका शुक्रिया कि उन्होंने बिल्कुल इतनी फराख दिली से जाहिद खान साहब उसकी पूरी टीम को इतनी खुशी की उसे वेलकम किया। मैं उसके उस जज्बे को भी सलूट सलाम पेश करता हूँ। ये वक्त है जिस तरह जाहिद खान से हमने बात की कि हम सारे एक हो गए, अगर हम इस जिले की खिदमत करना चाहते, सूबे की खिदमत करना चाहते, इस फितने से आज़ाद कराना चाहते, तो हम में यूनिटी होनी चाहिए, इत्तेहाद होना चाहिए, सबको एक होना चाहिए, न कि एक दूसरे के खिलाफ सिर्फ लड़े, एक दूसरे के टांगे खींचे, उससे कोई आगे काम नहीं होगा। वही जो लोग ये मायूस हो जाते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद रखता हूँ कि सारे एक होकर, एक ही आवाज़ होकर इस सूबे की और इस खित्ते की खिदमत करेंगे, इस दीर की खिदमत करेंगे, उसका ये शक्ल बदलेंगे इंशाअल्लाह। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। जाहिद खान साहब एक दफ़ा फिर लोअर दीर में वफाकी वज़ीर अमीर मकाम अवामी इज्तिमा से खिताब कर रहे थे। उनका ये कहना है कि अवामी खिदमत की सियासत हमारा मिशन है। मुस्लिम लीग नून में शामिल होने वाले को खुश आमदीद कहते हैं। आपको बताते चलें कि इस मौके पर साबिक सेनेटर जाहिद खान ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया। कारकुनों की इज्जत और अमली काम पर यकीन रखते हैं। अमीर मकाम कहते हैं मुस्लिम लीग नून में शामिल होने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस कुराए अर्ज़ को दरपेश चैलेंजेस और सूरत हाल पर गौर के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम आलमी कॉन्फ्रेंस COP29 आज़रबाईजान में होने जा रही है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 12 और 13 नवंबर को बाकू का दौरा करेंगे और वर्ल्ड लीडर्स क्लाइमेट एक्शन समिट में पाकिस्तान का मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में उजागर करेंगे। वज़ीर आज़म संगीन मौसमियाती चैलेंजेस के साथ माहौलियाती इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद करेंगे और लॉस एंड डैमेज फंड के तहत मुतासरा मुल्कों से ताउन बढ़ाने पर जोर देंगे। पाकिस्तान टेलीविजन ने COP29 की कवरेज के लिए खुसूसी इंतजाम किए हैं। हमारे साथ बाकू से बराह रास्त लाइन पर मौजूद हैं पाकिस्तान टेलीविजन के नुमाइंदे डॉक्टर हारून इलाहीतूर, उनसे बात करते हैं। जी डॉक्टर हारून इलाहीतूर, बताइएगा क्या इंतजाम किए गए हैं पाकिस्तान टेलीविजन की जानिब से और इसके साथ साथ बाकू में COP29 के लिए क्या इंतजाम हैं? तेल और गैस की कुदरती दौलत से मालामाल आज़रबाईजान का दारुल हुकूमत बाकू COP29 की मेज़बानी के लिए तैयार है। इस हवाले से 180 से ज़ायद मुल्कों से वफूद और क़यादत कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए बाकू पहुँचेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वज़ीर आज़म कॉन्फ्रेंस में COP27 के एजेंडे के हवाले से दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के साथ इक़दामात का जायज़ा लेंगे। दुनिया इस वक्त पूरी तरह पुरअज़्म है कि किस तरह कार्बन और दूसरी गैसेस के अखराज से मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंजेस को निपटा जा सकता है और इसके साथ ही साथ जो दुनिया का कुदरती माहौल बुरी तरह मुतासर हो रहा है उसके हवाले से भी इक़दामात का जायज़ा लिया जाएगा। इस कॉन्फ्रेंस में ख़ास तौर पर ग्रीन एनर्जी पर बात की जाएगी। इस हवाले से आज़रबाईजान को इस लिहाज से ख़ास अहमियत हासिल है कि यहाँ पर अगरचे तेल और गैस के कुदरती ज़खायर तो वसी तर मौजूद हैं, ताहम दूसरी तरफ यहाँ की क़यादत ग्रीन एनर्जी के हवाले से पुरअज़्म दिखाई देती है और इस सिलसिले में अगले चंद साल में यहाँ की क़यादत इस अज़्म पर पूरी तरह कारबंद है कि किस तरह से ग्रीन एनर्जी का इस्तेमाल बढ़ाया जाए और इसे 30 से 40% तक की हद तक ले जाया जा सके। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस और मौसमियाती तब्दीली से होने वाले नुकसानात के हवाले से ख़ास तौर पर दुनिया को आगाह करेंगे। पाकिस्तान गुज़श्ता चंद साल में मौसमियाती तब्दीली से मुतासर होने वाले चंद बड़े मुल्कों में शामिल है। पाकिस्तान में आने वाले सैलाब और साथ ही साथ स्मोक की ताज़तरीन सूरत हाल इस हवाले से मसाइल को मज़ीद बढ़ा रही है। पाकिस्तान का शुमार दुनिया के उन मुल्कों में होता है जो अगरचे कार्बन के अखराज तो कम करते हैं, ताहम दूसरी तरफ इन्हें मौसमियाती तब्दीली का सबसे ज़्यादा सामना करना पड़ रहा है। दारुल हुकूमत बाकू में इस हवाले से खुसूसी इंतज़ामात किए गए हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज़रबाईजान के अपने 2 रोज़ के दौरे के दौरान यहाँ की क़यादत के साथ भी अहम तरीन मुलाकातें करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियोव के साथ मुलाकात शेड्यूल का हिस्सा है, जिसमें दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में मज़ीद वुसअत पर बातचीत होगी। वज़ीर आज़म अपने दौरे के दौरान आज़रबाईजान की क़यादत के साथ 2 तरफ़ा ताल्लुकात में इजाफ़े के हवाले से इम्कानात का जायज़ा लेंगे।
بہت شکریہ ڈاکٹر ہارون الہی طور، ڈائریکٹر پی ٹی وی نیوز. آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے باکو کی صورتحال سے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا دورہ سعودی عرب. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے مدینہ منورہ میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی. نائب وزیر خارجہ اور وزیر اعظم اسحاق ڈار نے مسجد نبوی میں نوافل ادا کیا اور ملک کی سلامتی اور مسلم امہ کے اتحاد اور خوشحالی کے لیے دعا کی. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ ریاض میں اسلامی تعاون تنظیم کے وزرائے خارجہ اجلاس میں شرکت بھی کریں گے. سربراہ اجلاس میں فلسطین کے خلاف جاری اسرائیلی جارحیت سمیت مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بھی غور کیا جائے گا. کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر خودکش دھماکے میں شہید ہونے والوں کی نماز جنازہ کوئٹہ گیریجن میں ادا کر دی گئی ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق نماز جنازہ میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر، وفاقی وزیر داخلہ، گورنر اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سمیت بڑی تعداد میں سول اور فوجی حکام نے شرکت کی. آرمی چیف نے سی ایم ایچ کوئٹہ کا دورہ کیا اور وہاں زخمیوں کی خیریت دریافت کی. اس موقع پر جنرل عاصم منیر نے کہا کہ شرپسند عناصر کے ایسے بزدلانہ اقدامات دہشت گردی کے خلاف ہمارے عزم کو متزلزل نہیں کر سکتے. ہم پوری قوم کی حمایت کے ساتھ دہشت گردی کے اس ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے. پاک افغان سرحد کے قریب شمالی وزیرستان میں سیکورٹی فورسز نے آپریشن کر کے 6 خوارج دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق شمالی وزیرستان کے علاقے سپنوام میں خارج کی موجودگی کی اطلاع پر آپریشن کیا گیا. سیکورٹی فورسز نے کامیاب آپریشن کر کے 6 خارجیوں کو ہلاک کر دیا جبکہ 6 زخمی ہوئے. ہلاک خارجیوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا گیا. خارج سیکورٹی فورسز پر دہشت گردانہ حملوں اور معصوم شہریوں کے قتل میں ملوث تھے. سیکورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں. صدر آصف علی زرداری نے شمالی وزیرستان میں خارج کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کامیاب آپریشن پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا ہے. صدر مملکت نے سیکورٹی فورسز کی بہادری کو سراہتے ہوئے سیکورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کی ہے. انہوں نے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے قومی عزم کا اظہار کیا. صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان کے بہادر فورسز دہشت گرد عناصر کے خاتمے کے لیے کارروائیاں جاری رکھیں گی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے شمالی وزیرستان کے علاقے سپنوام میں فتنہ الخارج کے خلاف کامیاب آپریشن پر سیکورٹی فورسز کے افسروں اور جوانوں کی تعریف کی ہے. وزیر اعظم نے 6 خارجیوں کو جہنم واصل کرنے اور 6 کو گرفتار کرنے پر سیکورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا. وزیر اعظم نے کہا کہ دہشت گردی کے افریت کے ملک سے مکمل خاتمے تک اس کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے. ملک میں دہشت گردی اور انتشار پھیلانے والے عناصر کے مکمل خاتمے کے لیے پوری قوم سیکورٹی فورسز کے شانہ بشانہ ہے. اور پنجاب میں چیف منسٹر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کے تحت 530 بچوں کی کامیاب سرجری کی گئی. چیف منسٹر ہاؤس سے جاری ہونے والے اعداد و شمار کے مطابق پینل میں شامل 6 سرکاری اور 8 نجی اسپتالوں میں 530 مریض بچوں کا علاج کیا گیا. صوبے میں اب تک تقریباً 4,500 مریض بچوں نے علاج کے لیے رجوع کیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایت پر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام میں پنجاب کے علاوہ دوسرے صوبوں سے آنے والے بچوں کا بھی علاج کیا جائے گا. مریم نواز نے ہدایت دی ہے کہ چلڈرن اسپتالوں میں استعداد بڑھانے کے لیے اسپیشل ہارٹ سرجن اور ٹرین سٹاف کی کمی کو دور کیا جائے. ایس آئی ایف سی کی سہولت کاری سے قطر اور سعودی عرب کا مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کا اعلان. ایس آئی ایف سی کی کوششوں سے پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے ایک مستحکم اور پرکشش فضا کی تشکیل. سعودی عرب اور قطر کے ساتھ معاہدات اور مفاہمتی یادداشتیں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے اعتماد کا واضح ثبوت ہے. قطر تجارت، ثقافت اور دیگر شعبوں میں $3 ارب کی باہمی سرمایہ کاری کرے گا. پاکستان اور قطر کے مابین اقتصادی تعلقات میں مزید استحکام اور دونوں ممالک کے مابین دو طرفہ تعاون کا فروغ دیا گیا. سعودی عرب اور پاکستان کا غذائی تحفظ، صحت، تعلیم، معدنیات اور متعدد شعبوں میں تعاون سے متعلق 34 مفاہمتی یادداشتوں کا تبادلہ خیال کیا گیا. پاک سعودیہ تعلقات کی بہتری کے نتیجے میں سعودی عرب نے سرمایہ کاری $2.8 ارب کر دی ہے. ایس آئی ایف سی کے تعاون سے غیر ملکی سرمایہ کاری اور قدرتی وسائل کے استعمال سے معیشت کے استحکام میں کلیدی کردار ہے. ناظرین ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید.
لاہور میں آج بھی فضائی آلودگی کی صورتحال برقرار ہے۔ اسموگ میں اضافے کے باعث شہری گلے اور پھیپھڑوں کے انفیکشن کا شکار ہو رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے مدثر خان سے۔ جی مدثر، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ باغوں کے شہر لاہور میں آج بھی فضا آلودہ ہے اور اسموگ کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مجموعی طور پر ایئر کوالٹی انڈیکس 688 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ تحفظ ماحولیات کے مطابق ہوا میں نمی کا تناسب بڑھنے اور درجہ حرارت میں کمی کے باعث اسموگ میں اضافہ ہوا ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق ہسپتالوں میں اسموگ کے باعث مریضوں کا رش بڑھ رہا ہے۔ ہسپتالوں میں آنے والے مریض زیادہ تر آنکھوں، گلے اور پھیپھڑوں کے انفیکشن کا شکار ہیں۔ اس لیے شہری غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں، گھروں میں رہیں اور کھڑکیاں اور دروازے بند رکھیں۔ اگر باہر نکلنا ضروری ہو تو SOPs پر عمل کریں، ماسک اور اینک کا استعمال لازمی کریں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موجودہ جو اسموگ کی لہر ہے وہ آئندہ چند روز تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ تحفظ ماحولیات کے مطابق تمام تفریحی اور سیاحتی مقامات کو بند کر دیا گیا ہے، جبکہ 17 نومبر تک تمام تقریبات پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ موٹر وے حکام کے مطابق اسموگ کے باعث حد نگاہ کم ہونے کی وجہ سے متعدد مقامات پر موٹر وے کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ حکومت پنجاب کے مطابق اسموگ کے تدارک کے لیے تمام وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے، جبکہ اسموگ کے حوالے سے بنائے گئے SOPs پر عمل درآمد کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے۔ جی بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ملتان سمیت جنوبی پنجاب کے بیشتر اضلاع ان دنوں شدید اسموگ کی لپیٹ میں ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کیا ہے ہم نے اپنے نمائندے فرحان مرزا سے۔ جی فرحان مرزا، آگاہ کیجیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی شکریہ۔ اسموگ فضائی آلودگی کی وجہ سے گزشتہ 2 روز سے ملتان پاکستان کے آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست رہا اور آج بھی اسموگ کی بدترین صورتحال ہے۔ فضا میں ہر طرف ہمیں گرد دکھائی دے رہا ہے اور اس فضائی آلودگی کی وجہ سے سانس، کان، ناک اور گلے کے امراض میں مبتلا شہریوں کی بڑی تعداد ہسپتالوں کا رخ کری ہے۔ نہ صرف ملتان شہر بلکہ لیا، مظفر گڑھ، بورے والا، میلسی، ویاڑی اور اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کے بیشتر شہر جو ہیں وہ شدید اسموگ کی لپیٹ میں ہیں۔ شدید فضائی آلودگی کے باعث ضلع انتظامیہ کی جانب سے سمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا گیا اور گزشتہ 2 روز میں دھواں چھوڑنے والے بھٹوں، صنعتی یونٹس اور فیکٹریوں کے خلاف بھاری جرمانے کیے گئے ہیں اور ان کو بند کیا گیا۔ اسی طرح جو فصلوں کی باقیات جلانے والے عناصر کے خلاف 30 مقدمات درج کیے گئے ہیں، جبکہ 5 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ اس طرح آؤٹ ڈور باربیکیو شاپس، تقریبات کے اوپر بھی مکمل پابندی عائد کی گئی ہے اور دکانوں کو رات 8 بجے تک بند کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری اس بدترین فضائی آلودگی کی بنا پر غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں، ماسک کا استعمال کریں اور اپنی گاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ کرائیں تاکہ اس فضائی آلودگی پر قابو پایا جا سکے۔ جی بہت شکریہ فرحان مرزا، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، جنوبی پنجاب کے دیگر اضلاع کی طرح ضلع لودھراں بھی اسموگ سے شدید متاثر ہے، جس سے شہریوں کے معمولات زندگی متاثر ہوئے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے ہم نے رابطہ کیا اپنے نمائندے عبداللہ ڈاہا سے۔ جی عبداللہ، آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں اور بتائیے گا کہ ضلعی انتظامیہ نے کیا انتظامات کیے ہیں؟ جنوبی پنجاب سمیت ضلع لودھراں اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں آج تیسرے روز بھی شدید سموگ ہے اور دھند کی لپیٹ میں ہے۔ سموگ اور دھند کی شدت اور حد نگاہ میں کمی کے باعث ٹریفک کی روانگی بھی شدید متاثر ہے اور معمولات زندگی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ لودھراں کی ضلعی انتظامیہ نے شہریوں کو ماسک پہننے کی ہدایت کی ہے۔ سموگ کے دنوں میں غیر ضروری سفر سے بھی اجتناب کریں اور اپنی گاڑیوں پر فوگ لائٹ کا استعمال کریں۔ لودھراں سمیت جنوبی پنجاب کے میدانی علاقوں میں سموگ کی شدت زیادہ ہے، جس سے گندم کی کاشت بھی متاثر ہو رہی ہے۔ ضلعی انتظامیہ نے سموگ کے روک تھام کے لیے بہتر انتظام کر رہی ہے، جبکہ محکمہ زراعت نے کسانوں کو فصلوں کی باقیات نہ جلانے کی سختی سے ہدایت کی ہے اور فصلوں کی باقیات جلانے والوں کے خلاف کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سموگ اور دھند کا یہ سلسلہ آئندہ چند روز رہنے کا امکان ہے۔ عبداللہ ڈاہا، PTV نیوز، لودھراں۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم رات کے اوقات میں گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں مطلع ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر بارش اور بلند و بالا پہاڑوں پر ہلکی برف باری کی توقع ہے۔ پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں اسموگ چھائے رہنے، جبکہ چند میدانی علاقوں میں رات کے اوقات میں شدید دھند پڑنے کا امکان بھی موجود ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں سرد رہا۔
آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل لہ -2 گوپس اور سکردو میں 4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، رخ کریں گے واپس مین ڈیسک کا۔ ابھی آپ کو آگاہ کریں گے، وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے آج ٹی وی گروپ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر شہاب زبیری کی والدہ کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے اہل خانہ سے دلی تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ والدہ جیسی عظیم ہستی کا کوئی نعم البدل نہیں، مرحومہ کا انتقال واحقین کے لیے بڑا سانحہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ دکھ کی اور افسوس کی اس گھڑی میں سوگوار خاندان کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ انہوں نے مرحومہ کے درجات کی بلندی اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا بھی کی۔ وفاقی سیکرٹری اطلاعات امرین جان اور پرنسپل انفارمیشن آفیسر مبشر حسن نے بھی آج ٹی وی گروپ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر شہاب زبیری کی والدہ کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرحومہ کا انتقال سوگوار خاندان کے لیے ناقابل تلافی نقصان اور بڑا صدمہ ہے۔ پسماندگان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ وفاقی سیکرٹری اطلاعات اور پرنسپل انفارمیشن آفیسر نے مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے بھی دعا کی۔ بھارت کے زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی کی کارروائیاں جاری ہیں۔ KMS کے مطابق قابض فوج نے ضلع بارہمولہ کے علاقے رامپورہ سوپور میں تازہ کارروائی میں ایک نوجوان کو شہید کر دیا۔ اس سے قبل بھارتی فوج، پیراملٹری سینٹرل ریزرو پولیس فورس اور پولیس کے اسپیشل آپریشن گروپ نے علاقے کا محاصرہ کر کے گھر گھر تلاشی کی کارروائی شروع کی۔ بھارتی فوج نے 2 روز قبل سگی پورہ میں 2 نوجوانوں کو شہید کیا تھا۔ بھارتی فوجیوں کی جانب سے سری نگر میں آج بھی تلاشی کی کارروائیاں جاری ہیں اور ضلع کے زبرون جنگلات میں بڑے پیمانے پر تلاشی کی کارروائیاں شروع کی گئی ہیں۔ اور منی پور میں تشدد اور خون ریزی کی نئی لہر۔ مودی سرکار نے اپنے تیسرے دور حکومت میں بھارت کو نسلی، لسانی اور مذہبی تعصبات کا محور بنا دیا ہے۔ منی پور میں تشدد اور خون ریزی کی نئی لہر۔ میتی ملیشیا کے مسلح عسکر پسندوں نے کوکی قبیلے کے باشندوں پر حملہ کیا، جس میں 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ حملے کے دوران 17 گھروں اور 3 دکانوں کو بھی نظر آتش کیا گیا۔ مئی 2023 سے جاری نسلی فسادات کے نتیجے میں اب تک سینکڑوں افراد ہلاک، 60,000 سے زیادہ بے گھر، جبکہ بڑی تعداد میں گھر، کاروباری مراکز اور عبادت گاہیں نظر آتش کی جا چکی ہیں۔ مشرق وسطی میں اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ جاری ہے۔ شمالی غزہ پر الصبح اسرائیلی بمباری میں 39 فلسطینی شہید جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ حملے جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر کیے گئے جس میں کئی گھر بھی تباہ ہوئے۔ غزہ شہر پر اسرائیل کے تازہ حملے میں 5 فلسطینی شہید ہوئے۔ دیر البلاح میں بھی خیمہ بستی پر بمباری سے 2 فلسطینی شہید اور کئی زخمی ہو گئے۔ گزشتہ روز بھی غزہ پر اسرائیلی بمباری میں 44 فلسطینی شہید ہوئے۔ شمالی غزہ کے ہسپتال کمال ادوان کی انتظامیہ نے خبردار کر دیا ہے کہ ادویات اور خوراک کی شدید قلت کے باعث مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ہسپتال کے ڈائریکٹر نے بتایا کہ محاصرے کے باعث خوراک کی قلت ہے، جس کے بعد مریضوں کو صرف ایک وقت کا کھانا مہیا کیا جا رہا ہے۔ لبنان پر بھی صہیونی فورسز کی بمباری جاری ہے۔ طبی عملے کے 3 کارکنوں سمیت 34 افراد شہید جبکہ متعدد زخمی ہوئے۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی طیاروں نے سور میں کئی علاقوں پر بمباری کی۔ لبنان کی وزارت صحت کے مطابق سور پر حملوں میں 2 لڑکیوں سمیت 7 افراد جاں بحق اور 46 سے زائد زخمی ہوئے۔ ملبے کو ہٹانے کے لیے آپریشن ابھی جاری ہے۔ حزب اللہ کی جانب سے اسرائیل میں مغربی الجلیل، حیفا اور عکا کی جانب سے راکٹ فائر کیے گئے، جس کے بعد تل ابیب میں سائرن بجا دیے گئے۔ ناظرین، فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا نارتھ کی جانب سے یوم اقبال پر پشاور، چترال، سوات، دیر، خیبر، محمد اورکزئی اور باجوڑ میں خصوصی تقریبات کا انعقاد کیا گیا تھا۔ ان تقریبات میں مختلف اسکولوں کے طلباء اور طالبات نے جوش و خروش سے حصہ لیا۔ طلباء اور طالبات کی جانب سے تقریری مقابلے اور ٹیبلوز پیش کیے گئے۔ اس اہم دن کے موقع پر اسکولوں میں مضمون نویسی کے مقابلے بھی منعقد کیے گئے۔ مختلف اضلاع میں ہونے والی تقریبات میں علاقے کے عوام نے بھرپور شرکت کی۔ اور گلگت بلتستان کے علاقے گوپس میں پاک فوج اور SCO کی جانب سے فری لانسنگ ہب کا قیام کیا گیا ہے۔ اسکول کے پرنسپل عمر جان نے پاک فوج کے اس احسن اقدام کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ نوجوانوں کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بہترین فری لانسنگ ہب بنایا گیا ہے۔ اس فری لانسنگ ہب سے بچے آن لائن بزنس، فری لانسنگ اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے فری لانسنگ وقت کی اہم ضرورت ہے جس سے نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہوں۔ ہم پاک فوج اور SCO کے شکر گزار ہیں۔ اٹک میں کتب میلے کا انعقاد کیا گیا جس میں اسکول کے بچوں کے ساتھ ساتھ زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر اٹک راؤ عاطف رضا کا اس موقع پر کہنا تھا
کہ کتب میلے کا انعقاد ہر سال کیا جاتا ہے، تاہم یہ بات خوش آئند ہے کہ سوشل میڈیا کے دور میں بھی عوام کتابوں میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی دلچسپی کو دیکھتے ہوئے جلد ضلع بھر کے اسکولوں میں ایسے کتب میلوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ میلے کے شرکاء نے مختلف موضوعات پر رکھی گئی کتابوں میں دلچسپی کا اظہار کیا اور نئی معلومات سے آگاہی کے لیے اہم قرار دیا۔ شہر میں یہ میلہ سجا ہے تو انشاءاللہ میں نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ بہت زیادہ تاریخی کتب جو کہ ہر ایک ٹاپک کے اوپر موجود ہیں، اور میں تمام اٹکی عوام کو کہوں گا کہ آج کے اس دن کو اویل کریں، اپنے بچوں کے ساتھ آئیں، خصوصاً سوشل میڈیا کے اس دور میں ان کو کتابوں سے لگاؤ ہونا چاہیے۔ کتابیں آپ کی ساتھی ہیں اور بہترین ساتھی ہیں، تو ان کو وقت دیں اور ان سے کچھ سیکھ لیں، یہی میری آج کا میسج ہے۔ کتاب میلے میں کافی طلباء و طالبات آئی ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کی ذہن کی وسعت کے لیے، ان کی نظر کی کشادگی کے لیے ضروری ہے کہ وہ کتابوں کی طرف آئیں۔ اس طرح کے کتب میلوں سے بچوں میں موٹیویشن آتی ہے اور میں بہت شکریہ ادا کرتی ہوں یہاں کے جو آرگنائزر ہیں اور جو ہمارے ڈی سی او ہیں رواتر صاحب، ان کا بھی بہت شکریہ کہ انہوں نے یہ کتب میلہ بچوں کے لیے اور ٹیچرز کے لیے ارینج کیا۔ لوک ورثہ اسلام آباد میں جاری لوک میلے کے دوران یوتھ میوزیکل نائٹ کا انعقاد کیا گیا۔ اس کی تفصیل آپ کو بتائیں گی صدف افضل۔ لوک ورثہ اسلام آباد میں جاری لوک میلے کے دوران ہونے والی یوتھ میوزیکل نائٹ نے سما باندھ دیا۔ مختلف صوبوں سے آئے فنکاروں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور شائقین سے خوب داد وصول کی۔ موسیقی کے دلدادہ نوجوان اور فیملیز کی بڑی تعداد لوک ورثہ کے اوپن ایئر تھیٹر میں موجود تھی۔ اس میلے کی خاص بات یہ ہے کہ پہلی بار نوجوانوں کے لیے مختلف سرگرمیاں رکھی گئی ہیں، جہاں نوجوان اپنے فن کا مظاہرہ بھی کریں گے اور پاکستان میں محبت اور امن کے سفیر بھی بنیں گے۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، کھیل میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ پرتھ میں تیسرے ون ڈے انٹرنیشنل میں پاکستان کی آسٹریلیا کے 141 رنز کے ہدف کے تعاقب میں بیٹنگ جاری ہے۔ فیصلہ کن میچ میں پاکستان کے کپتان محمد رضوان نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ میزبان آسٹریلوی بیٹنگ لائن ایک مرتبہ پھر پاکستانی پیسرز کے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہوئی اور پوری ٹیم 31.5 اوورز میں 140 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ ایک روزہ میچز میں آسٹریلیا کا پاکستان کے خلاف یہ کم ترین سکور ہے۔ شان ایبٹ 30 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہے۔ میتھیو شارٹ نے 22 رنز بنائے۔ پاکستان کی جانب سے شاہین شاہ افریدی اور نسیم شاہ نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ حارث رؤف اور محمد حسنین کے حصے میں ایک وکٹ آئی۔ پاکستان میں متحدہ عرب امارات کے سفارت خانے نے عوام میں صحت مندانہ سرگرمیوں کے فروغ کے لیے منی میراتھن کا انعقاد کیا۔ 5 کلومیٹر پر محیط اس دوڑ میں غیر ملکی سفیروں، سفارتکاروں اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تفصیل جانیے اس رپورٹ میں۔ میراتھن کا آغاز متحدہ عرب امارات کے سفارت خانے سے ہوا۔ دوڑ میں نوجوانوں کے ساتھ ساتھ خواتین، بچوں اور 70 سال سے زائد افراد بھی شریک تھے۔ دوڑ کے شرکاء مختلف سڑکوں سے ہوتے ہوئے واپس اماراتی سفارت خانے پہنچے۔ چترال سے تعلق رکھنے والے وقار احمد پہلے نمبر پر رہے۔ یہ ایونٹس ہونے چاہیے پاکستان میں، کیونکہ ایتھلیٹکس آگے جانا چاہیے، اچھا ہوگا نوجوانوں کے لیے۔ پاکستان میں متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید ابراہیم الزابی نے کہا کہ اس دوڑ کا مقصد وفاقی دارالحکومت میں صحت مندانہ سرگرمیوں کا فروغ ہے۔ Really happy when I see the people from
all over Islamabad and Rawalpindi come together here inside the diplomatic enclave beside the diplomatic missions, gather together, interact with each other, have this kind of competition. दौड़ के शुरका ने तकरीब को सराहते हुए कहा कि इस किस्म की सरगर्मियों से पाकिस्तान का मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर करने में मदद मिलती है. So enjoyable, nice weather. We enjoyed the marathon and the kids had a great time. 5K रेस थी और रनर्स ने बड़ा अच्छा पार्टिसिपेट किया जिसमें लेडीज एंड जेंट्स बोथ ऑफ देम पार्टिसिपेटेड. बहुत अच्छा इवेंट है. एक तो अवेयरनेस होती है हेल्थ के बारे में, रनिंग अबाउट द मैराथन एंड मीटिंग पीपल एंड इट्स अ वेरी पॉजिटिव थिंग. मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर ने दीगर गैर मुल्की सफ़ीरों के हमरा दौड़ के शुरका में इनामात तकसीम किए. इस मौके पर मुत्तहिदा अरब अमारात की सकाफत को उजागर करने के लिए मुख्तलिफ पवेलियन भी लगाए गए थे. सफरतखाने के एहलकारों ने रिवायती इमाराती रक्स पेश किया जिसे शुरका ने खूब सराहा. इस किस्म की तकरीबात से न सिर्फ तफरीही सरगर्मियों को फ़रोग़ मिलेगा बल्कि इससे पाकिस्तान का आलमी सतह पर तशख़्ख़ुस भी बेहतर होगा. रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद. नाज़रीन, अल्लामा इकबाल के 147वें यौम विलादत के मौके पर इस्लामाबाद में ख़वातीन के नुमाइशी क्रिकेट मैच का इनेकाद किया गया. रावलपिंडी 11 ने इस्लामाबाद 11 को हराकर मुकाबला अपने नाम किया. तफसील मुजीबुल हक से जानिए. पाकिस्तान में खेल के मैदान सिर्फ मर्दों तक महदूद नहीं बल्कि खवातीन भी इसमें किसी से पीछे नहीं. इस्लामाबाद के शालीमार क्रिकेट ग्राउंड में एशियन एकेडमी फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम मैच में इस्लामाबाद और रावलपिंडी की खवातीन टीमें मध्य मुकाबिल हुई. इस्लामाबाद की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 111 रन बनाए. सानिया मजहर ने सबसे ज्यादा 31 रन बनाए. रावलपिंडी की जानिब से फातिमा सईद ने 2 विकेटें हासिल की. रावलपिंडी की टीम ने 112 रन का मतलूबा हदफ 15.1 ओवर्स में हासिल किया. कप्तान सानिया रशीद ने 42 रन की नॉट आउट इनिंग्स खेली. इस्लामाबाद की नूर फातिमा ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया. सानिया रशीद प्लेयर ऑफ द मैच करार पाई. इवेंट ऑर्गेनाइजर और एशियन एकेडमी फाउंडेशन की CEO शबाना अदनान का कहना था कि नुमाइशी मैच का मकसद खेलों में खवातीन को बाइख्तियार बनाना है. अल्लामा इकबाल डे की मुनासबत से आज हमने इस्लामाबाद में वुमेन्स क्रिकेट मैच ऑर्गेनाइज किया है. इसका बेसिक पर्पस ये है कि गर्ल्स को ज्यादा से ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिले. खवातीन खिलाड़ियों का कहना था कि इस तरह के इवेंट्स का इनेकाद ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए ताकि उन्हें न सिर्फ अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाने का मौका मिलेगा बल्कि नया टैलेंट भी उभर कर सामने आएगा. एशियन क्रिकेट अकेडमी ने जो स्टेप लिया है वुमेन्स का जो मैच कराया है इससे हमें बहुत सारा फायदा हुआ है. पता चला कि लड़कियों में भी टैलेंट है, बहुत सारा टैलेंट सामने आया है. ये बहुत एक अच्छा इनिशिएटिव है एशियन क्रिकेट अकेडमी का. हमारे लिए इस्लामाबाद पिंडी में टूर्नामेंट्स बहुत कम होते हैं और ये हमारे लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी. क्रिकेट की प्रमोशन के लिए इससे टूर्नामेंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और ये मज़ीद भी आगे अरेंज होते रहने चाहिए. मैच के इख्तिताम पर दोनों टीमों को ट्रॉफीज और मेडल से नवाजा गया. मुजीबुल हक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़. इसी के साथ खेल से फिल वक्त इतना ही. अब आपको लिए चलते हैं मेन डेस्क की जानिब. शुक्रिया सभी नाज़रीन. इसी के साथ बुलेटिन पहुंचा अपने अख्ताम को. हमें दीजिए हमारी पूरी न्यूज़ टीम की हमरा इजाज़त. मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़. दुरुस्त हर वक्त बार वक्त.